पाकिस्तान और चीन के साथ में स्ट्रेटेजिक डायलॉग में मुकम्मल हिमायत का ऐलान, दहशत गर्दी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर इत्तेफाक। दफ्तर खारजा से जारी एलामिये के मुताबिक मसला कश्मीर के पुरअमन हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की अहमियत पर इत्तेफाक। दो तरफा सिक्योरिटी ताउन मज़ीद बढ़ाने पर रजामंदी। पाकिस्तान ने एक चीन पॉलिसी के तहत चीन की मुकम्मल हिमायत का इयादा किया। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती की 75वीं सालगिरह पर मुश्तरका तक़रीबात का ऐलान। IMF की निशानदही के बाद वज़ीर आज़म ने अहम कमेटी तश्कील दे दी। वज़ीर आज़म के इक़्तिसादी गवर्नेंस इस्लाहात का आगाज़, कमेटी सह माही रिपोर्ट पेश करेगी। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना 15 रुकनी कमेटी के चेयरमैन मुकर्रर, अहम अरकान की फहरिस्त जारी। कमेटी के अरकान में आला हुकूमती अफसरान, स्टेट बैंक और SECP के नुमाइंदगान भी शामिल। कमेटी की निगरानी सेक्रेटरी ख़ज़ाना करेंगे। वज़ारत ख़ज़ाना सपोर्ट फराहम करेंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की बीजिंग में चेयरमैन CIDCA से अहम मुलाकात। पाकिस्तान चीन के दरमियान समाजी मुआशी तरक्याती ताउन का जायजा। तालीम, स्पेस, IT, रोज़गार के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। कुदरती आफात से निपटने के लिए पाक चीन मुश्तरका ताउन मजबूत बनाने का अज़म। पाक चीन सफारती ताल्लुकात के 75 साल, खुसूसी मंसूबों पर मुशावरत। पाकिस्तान चीन स्ट्रेटेजिक शराकत दारी मज़ीद गहरी करने के अज़म का इरादा। 5 जनवरी 1949 हक़ खुद इदारियत कश्मीर से मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा की तारीख़ी करारदाद का दिन। कश्मीर आलमी तनाज़ा है, दाखिली मामला नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा ने वाज़ेह कर दिया, मसला कश्मीर का वाहिद कानूनी हल आज़ाद और गैर जानिबदार राय शुमारी है। 7 दहाइयों से आलमी वादा वफा न हो सका। कश्मीरी आज भी मुंतज़िर हैं। भारतीय कब्जा अवामी मर्जी का मुतबादिल नहीं बन सकता। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद आज भी मौसर और कानूनी हैसियत रखती है। दुनिया भर में यौम हक़ खुद इरादियत मनाया जा रहा है। मुज़फ़्फ़राबाद में मशल बरादर रैली और भारतीय मज़ालिम के खिलाफ एहतजाज। 5 जनवरी 1949 को UN ने कश्मीरियों के हक़ में करारदाद पास की थी। कश्मीरी अवाम को आज तक राय शुमारी का हक़ न मिल सका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कश्मीरियों से इज़हार यकजहती। आलमी बरादरी से भारत के खिलाफ इक़दामात का मुतालबा। लकी मरवत के करीब इलाके में दहशत गर्दों का हमला, निजी सीमेंट फैक्ट्री की गाड़ी को निशाना बनाया। हमले में एक शख्स जाँ बहक, मुतादिद अफराद जख्मी हो गए। 10 जख्मी सिटी अस्पताल मुंतकिल। इलाके में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी। पुलिस का कहना है कि इलाके की सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई है। तुर्बत में सिक्योरिटी फोर्सेस का कामयाब क्रैकडाउन। भारी मिक़दार में गैर कानूनी असलहाज़ात। M8 शहरा पर मुश्तबा गाड़ी से 400 पिस्तौल, 340 मैगजीन बरामद। असलहा स्मगलिंग केस में एक मुलजिम को गाड़ी समेत गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिम की शनाख्त एहसानुल्लाह के नाम से हो गई। सिक्योरिटी फोर्सेस का कहना है मुल्क में अमन अमान क़याम और शरपसंद अनासर के खात्मे के लिए कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। तालिबान रजीम का सोने की कानों पर कब्जा, अफगान वसाइल की मुनज़्ज़म लूट मार बेनकाब। हश्त सुबह की रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान मालिकान को बेदखल करके कानों पर काबिज हो गए। तखार में सोने की कानों पर कब्जे के खिलाफ आवाम सड़कों पर निकल आई। रिपोर्ट में बताया गया कि तालिबान को सोने की कानों से $25 मिलियन माहाना आमदन होती है। आमदन कौमी खजाने के बजाय तालिबान कमांडर की जेबों में जाती है। कुदरती वसाइल की लूट मार अफगानिस्तान और खित्ते के लिए संगीन खतरा करार। कैप्टन असमत गुलफाम शहीद को मुकम्मल फौजी एहसास के साथ लाहौर में सुपुर्द खाक कर दिया गया। बर्ज़ल टॉप रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान जाम शहादत नोश करने वाले अफसर की नमाज जनाजा अदा। GOC लाहौर, IG पंजाब, आला अस्करी, सिविल हुकाम के जनाजे में शिरकत। शदीद मौसम में रेस्क्यू मिशन, बर्फानी स्लाइड के बाइस कैप्टन असमत गुलफाम शहीद हुए। कैप्टन असमत गुलफाम ने वर्दी को अमानत की जिम्मेदारी समझकर निभाया। शहीद कैप्टन असमत गुलफाम की अजीम कुर्बानी पर पूरी कौम सलामी अकीदत पेश करती है। कैडेट कॉलेज जाफराबाद में यौम वालिदैन की शानदार और पुरवक़ार तकरीब। IGFC बलोचिस्तान की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। कैडेट्स की शानदार परेड, नज़्म ज़ब्त और पेशावराना महारत का मुजाहिरा। वालिदैन और शुरका की जानिब से कैडेट्स की कारकर्दगी को भरपूर सराहा गया। IGFC ने कहा कॉलेज नौजवान नस्ल में हुब्बुल वतनी और आला किरदार उजागर कर रहा है। शुरका का कॉलेज इंतज़ामिया की काविशों पर एतमाद, तसलसल बरकरार रखने के आज़म का इजहार।
پاکستانی صنعتی شعبے میں تاریخ ساز بحالی معیشت نئی رفتار پکڑ گئی. SIFC کی معاشی اصلاحات کے مثبت نتائج. مینوفیکچرنگ سیکٹر متحرک. دسمبر 2025 میں مینوفیکچرنگ PMI 52.8 تک پہنچ گیا. 9 ماہ میں نئے آرڈرز بلند ترین سطح پر. پیداواری طلب میں نمایاں اضافہ. پاکستانی مصنوعات کی عالمی منڈیوں میں واپسی. برآمدی آرڈرز میں بہتری. معاشی سرگرمیوں میں اضافے سے روزگار اور سرمایہ کاری کے مواقع بڑھ گئے. ANF کا ملک بھر میں منشیات کے خلاف کریک ڈاؤن. 14 ملزمان گرفتار. 2 خواتین شامل تعلیمی اداروں کی اعتراف کارروائیوں میں 1200 گرام چرس برآمد ہوئی. 90.73 کلو گرام منشیات ضبط. 1 کروڑ 4 لاکھ مالیت ہے. لاہور، راولپنڈی، شیخوپورہ اور جامشوروں میں بڑی کارروائیاں. انسداد منشیات ایکٹ کے 1997 کے تحت تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وینزویلا پر دوبارہ حملے کی دھمکی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا وینزویلا نے درست رویہ نہ اپنایا تو دوسرا حملہ ہوگا. امریکہ کو وینزویلا کے تیل تک مکمل رسائی چاہیے. ڈیلسی روڈزیکر کو مادروف سے زیادہ قیمت چکانے کی دھمکی. ٹرمپ نے دعویٰ کیا کیوبا کی حکومت جلد خود ہی گر جائے گی. کولمبیا پر کوکین بنانے اور فروخت کا الزام. میکسیکو کو نظام درست کرنے کی وارننگ. امریکی حملوں میں 40 افراد کی ہلاکت کا دعویٰ. ہلاک افراد میں شہری اور فوجی شامل. امریکی حکام نے ہلاکتوں کی تصدیق کر دی. ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ کوئی امریکی فوجی ہلاک نہیں ہوا. امریکی جوائنٹ چیف آف سٹاف کے چیئرمین جنرل ڈین کین نے پریس کانفرنس کے دوران بتایا کہ امریکی ہیلی کاپٹروں نے مادورو کو نکال کر کارروائی کی. تمام امریکی طیارے بحفاظت واپس پہنچ چکے ہیں. ویلنزویلا کے صدر نکولس مادروف کو آج مینہٹن کی وفاقی عدالت پیش کیا جائے گا. امریکی میڈیا کے مطابق مادروف پر منشیات دہشت گردی کے الزامات ہیں. امریکی فوجی آپریشن میں گرفتار کیا گیا تھا. نیو یارک جیل منتقل کیے جانے کی تصدیق. بروکلین میں مادروف کی گرفتاری کے خلاف احتجاج. ویلنزویلا پر امریکی مداخلت نامنظور کے نعرے. امریکہ کی جانب سے وینزویلا پر حملے کے خلاف امریکی شہروں میں سمیت دنیا بھر میں مظاہرے. ٹرمپ کے خلاف نعرے بازی. نیو یارک، بارسلونا، ارجنٹائن، روم میں احتجاج. ہزاروں افراد سڑکوں پر نکل آئے. امریکی فوجی کارروائیوں کو غیر قانونی اور ایک جارحیت قرار دے دیا. نیو یارک شہر کے ٹائمز اسکوائر میں مظاہرین کی ریلی. صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی گرفتاری کا مطالبہ کر دیا. پیرس میں بائیں بازو کے مظاہرین کی وینزویلا پر امریکی حملوں کی مذمت. وینزویلا کے جھنڈے لہرائے گئے. اور پشاور میں پہلی بار فری سٹائل پولو کا شاندار میلہ سج گیا. خیبر پولو فیسٹیول 2026 کا شاندار اختتام. گلگت بلتستان فاتح قرار. فائنل میں روایتی حریف آمنے سامنے. گلگت بلتستان نے چترال کو شکست دے دی. کور کمانڈر پشاور فائنل کے مہمان خصوصی تھے. فیسٹیول کی خوب تعریف. ثقافتی رنگ، چترالی ڈانس، لوک رقص، میوزیکل پرفارمنس سے سما باندھ دیا. SSG جوانوں کے فری فال جمپس اور نیزہ بازی کے مظاہرے نے توجہ حاصل کر لی.